बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम पे कुछ मदद कर दे साहब। रेशमा ने गाड़ी के अंदर झांकते हुए कहा। गाड़ी के अंदर बैठा शख्स जो रेड सिग्नल के ग्रीन होने का इंतजार कर रहा था, उसने रेशमा की तरफ देखा और मुंह बनाकर बोला, भरी जवानी में सड़कों पर हर किसी के सामने हाथ फैलाते हुए शर्म नहीं आती? रेशमा ने कहा, साहब खुशी से कौन हाथ फैलाता है? इतने में सिग्नल ग्रीन हो गया। रेशमा बोली, जाते जाते कुछ देते जाओ साहब। आदमी ने जवाब दिया, अल्लाह तेरा नेक सबब करे, दुआएं देकर जा रहा हूं। ये कहकर वो चला गया। कितना मुश्किल होता है अपनी इज्जत नफ्स को मारकर किसी के सामने हाथ फैलाना। ये भी जिंदगी की एक बदतरीन आजमाइश है कि इंसान मांगना नहीं चाहता मगर उससे मांगना पड़ता है। सारा दिन दर दर भटकते शाम हुई तो रेशमा अपने ठिकाने की तरफ चल पड़ी। वो इस शहर में नहीं आई थी। कौन थी, कहां से आई थी और कहां चली जाती, किसी को इल्म नहीं था। उसकी अपनी बरादरी के लोग इस बारे में कुछ नहीं जानते थे। रेशमा की सबसे बड़ी कमजोरी उसकी खूबसूरती थी। वो जहां जाती, जिसके सामने खड़ी होती, पहले तो लोग नजर भरकर उसकी खूबसूरती को देखते थे। इसका हल उसने ये निकाला कि वो अपने हाथों और चेहरे पर जगह जगह कालक मलकर घर से निकलती ताकि पहली नजर में देखने वालों को उसकी खूबसूरती नजर न आए। शाम ढलने के करीब थी। वो घर की तरफ चल पड़ी। इलाके के कुछ लोगों ने उसे शाम के बाद शहर से बाहर जाते हुए देखा था, मगर यह किसी को इल्म नहीं था कि वो कहां रहती है। रेशमा छोटे से घर के अंदर दाखिल हुई। शहर से बाहर वीरान इलाका था। दूर दूर चंद एक घर थे। ज्यादा आबादी नहीं थी। एक कमरे पर मुश्तमिल छोटा सा घर था। खाने पीने के चंद बर्तन और गिने चुने चंद कपड़े और 2 अदद बिस्तर के अलावा उनके पास कुछ नहीं था। बिस्तर पर रेशमा की मां सो रही थी। आहट सुनते ही वो जाग गई। गर्दन घुमाकर देखा, कमरे की दहलीज पर रेशमा तौलिए में अपना मुंह साफ कर रही थी। उसने मां को सलाम किया, कमरे में आई और बिस्तर पर बैठ गई। रेशमा ने मां के हाथों को अपने हाथ में लिया और बोली, अम्मी कैसी तबीयत है? मां ने बोलने की कोशिश की मगर हिम्मत ना हुई। बस मुस्कुराते हुए हाँ में सर हिला दिया, जैसे कहना चाह रही हो कि तबीयत ठीक है। रेशमा ने मां के हाथों को चूमा और बोली, बस अम्मी आप जल्दी ठीक हो जाएं, मैं बस आपके लिए ही रुकी हुई हूं। जैसे ही आप ठीक होंगी हम यहां से दूर चले जाएंगे। मैं खाना बनाती हूं, फिर हम दोनों मिलकर खाएंगे। कहां से आए हो और क्या कर लेते हो? इमाम साहब ने अपने सामने खड़े नौजवान से पूछा। नौजवान ने कहा, इमाम साहब बहुत मजबूर हूं, बहुत दूर एक छोटे से गांव से आया हूं। गुर्बत की वजह से पढ़ लिख नहीं सका। बरसों पहले वालिद साहब वफात पा चुके हैं। बूढ़ी माँ है। गांव में रोजी मिलती नहीं है। कई दिन से शहर की सड़कों पर धक्के खा रहा हूं मगर कोई काम नहीं मिला। थका हारा आज यहां पहुंचा तो 2 बच्चों को आपस में बात करते सुना कि मस्जिद में किसी मुलाजिम की जरूरत है। बस उनसे मस्जिद का पता पूछा और यहां भागता चला आया। इमाम ने पूछा, नाम क्या है तुम्हारा? नौजवान लड़के ने कहा, मेरा नाम हिकमत अली है, उम्र 26 बरस है। इमाम साहब थोड़ी देर सोचने के बाद बोले, देखो हिकमत बेटा, तुम जवान हो, जरूरतमंद भी हो, मगर क्या इस मस्जिद में काम करके तुम्हारी जरूरत पूरी हो जाएगी? क्योंकि यहाँ ज्यादा काम तो है नहीं, बस मस्जिद की सफाई सुथराई है और लॉन में लगे पौधों की देखभाल करना है। मस्जिद की जितनी आमदनी है इससे मैं तुम्हें महीने के सिर्फ 3-4 हजार ही दे सकता हूँ। अब इन पैसों से तुम्हारा घर तो नहीं चलेगा। जवान हो, बूढ़ी माँ है, अभी तो तुमने शादी भी करनी है। शादी के लिए भी पैसे दरकार होंगे और फिर शादी के बाद की जिम्मेदारियां अलग। यहां काम करके तुम्हें क्या मिलेगा? हिकमत ने जवाब दिया, इमाम साहब अभी जरूरी यह है कि मुझे शहर में सर छुपाने की जगह मिल जाए। मस्जिद के कामों से फारिग होकर मैं इत्मीनान और तसल्ली से बाकी का वक्त काम काज ढूंढने में लगा लूंगा। इंशाअल्लाह काम भी मुझे मिल ही जाएगा, मगर जिस तरह अभी मैं परेशान हूं मैं आपको बता नहीं सकता। और काम ढूंढने के लिए जेब में पैसे भी तो होने चाहिए, आने जाने का किराया हो। माँ ने जो रकम देकर भेजा था अब वो खत्म होने वाले हैं। पैसे खत्म हो गए तो मैं एक वक्त की रोटी भी नहीं खा सकूंगा। इमाम साहब ने कहा, हिकमत तुम फिक्र मत करो, खाना तो तुम्हें यहाँ फ्री मिलेगा। महीने के पैसे अलग होंगे, जबकि खाना वो मिलेगा जो मदरसे के बच्चों के लिए तैयार किया जाता है। हिकमत ने कहा, यह तो और भी अच्छा है, फिर मेरे लिए क्या हुक्म है? इमाम साहब कहने लगे, ठीक है तुम यहाँ रह सकते हो,
تمہارے مسائل گھمبیر ہیں. میری دعا ہے کہ اللہ تمہارا نیک سبب کرے. تعلیم ہوتی تو جلدی کام مل جاتا، مگر مسئلہ یہ ہے کہ تمہارے پاس تعلیم بھی نہیں ہے. چلو دیکھو اللہ کرم کرے گا. یہ کہہ کر امام صاحب اٹھے. حکمت نے کہا آمین. امام صاحب بولے عصر کی نماز کا وقت ہوا چاہتا ہے، تم مسجد کی صفائی کرو، میں اذان دینے جا رہا ہوں، کیونکہ مؤذن بھی نہیں ہے. اذان سنتے ہی نمازی آنا شروع ہو جائیں گے. یہ کہہ کر امام صاحب چلے گئے. حکمت نے سر جھکا کر ان کا شکریہ ادا کیا اور مسجد کے کاموں میں لگ گیا. حکمت نے کام ختم کیا اور مسجد کی چھت پر چلا گیا. مسجد کی چھت پر پہلے سے ہی کوئی اس کے انتظار میں کھڑا تھا. مسجد کی چھت پر کئی کمرے بنے ہوئے تھے. جو بچے قرآن پاک حفظ کے لیے مدرسے میں رہائش پذیر تھے، ان کی رہائش کا انتظام انہی کمروں میں کیا گیا تھا. عصر کی نماز کے بعد بچے قرآن کریم کی کلاس لیتے تھے. امام صاحب ہی انہیں قرآن پاک پڑھاتے تھے. محلے کے اور بھی بچے قرآن پاک پڑھنے آتے تھے، اس لیے اس وقت اوپر والا پورشن خالی ہو جاتا تھا. پلر کی اوٹ میں کھڑا شخص نظر نہیں آ رہا تھا. حکمت اس کی طرف بڑھا اور بولا مجھ سے پوچھے بغیر یہاں کیوں آئے ہو؟ یہ تو مجھے پہلے ہی معلوم تھا کہ تم سے یہ کام نہیں ہو سکے گا. حکمت نے قمیض کی جیب سے کچھ نکالا اور اسے دیتے ہوئے کہا یہ رکھ لو، یہ تمہارے بہت کام آئے گا، مگر یاد رکھنا میرے پاس بغیر کسی معلومات کے مت آنا، مجھے جلد از جلد ان کا پتہ چاہیے. اتنے میں پیچھے سے آواز آئی حکمت. حکمت نے مڑ کر دیکھا امام صاحب کھڑے تھے. حکمت نے بوکھلائے ہوئے انداز میں کہا جی امام صاحب، میں اوپر والے حصے کی صفائی کر رہا تھا. امام صاحب نے پوچھا کس سے باتیں کر رہے تھے؟ حکمت بولا نہیں امام صاحب، کسی سے نہیں، کوئی بھی تو نہیں ہے یہاں. امام صاحب نے ایک گرد دیکھا، وہاں کوئی نہیں تھا. امام صاحب بولے صفائی کر رہے ہو اچھی بات ہے، مگر ہر کام سے پہلے نماز ضروری ہے. میرے خیال سے تم جماعت میں شامل نہیں ہوئے. حکمت نے شرمندگی سے سر جھکا کر جواب دیا جی امام صاحب، بس وہ میں آتے ہی کام پر لگ گیا، خیال نہیں رہا. امام صاحب نے کہا بیٹا آئندہ پہلے نماز ادا کرنا، باقی کام بعد میں نیچے جا رہا ہوں، بچے میرا انتظار کر رہے ہیں. یہ کہہ کر امام صاحب چلے گئے. حکمت نے گہرا سانس لیا اور خود کو نارمل کرتا کمرے کے اندر چلا گیا. ریشما کالک سے اپنی خوبصورتی چھپائے گھر سے نکلی، مگر خوبصورتی چھپائے نہیں چھپتی. وہ سٹاپ کی طرف پیدل چل رہی تھی. سٹاپ سے رکشے میں بیٹھ کر وہ شہر جاتی تھی. وہ پیدل چل رہی تھی، اسے لگا جیسے کوئی اس کا پیچھا کر رہا ہے. وہ تیز تیز قدم اٹھانے لگی. علاقہ سنسان تھا، صرف موڑ پر 2-3 رکشے کھڑے ہوا کرتے تھے جو شہر جاتے تھے، اور یہ رکشے بھی اپنے مخصوص اوقات میں ہوتے تھے. وقت گزرنے کے بعد کوئی رکشہ نہیں ملتا تھا، چاہے گھنٹوں پیدل چلتے رہو. ریشما کے پیچھے آنے والے شخص کی رفتار مزید تیز ہو گئی. ادراک ہوتے ہی ریشما نے مڑ کر دیکھا، اس کے پیچھے اس کا ہم عمر کوئی نوجوان تھا. اسے دیکھتے ہی ریشما نے دوڑ لگا دی. ریشما کو بھاگتے ہوئے دیکھ کر اس نے بھی دوڑ لگا دی. چند لمحوں میں وہ ریشما کے سامنے کھڑا تھا. ریشما خوفزدہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی. بولی کون ہو تم؟ میرے پیچھے کیوں آ رہے ہو؟ نوجوان نے کہا تم بھاگی کیوں ہو؟ ریشما بولی تم میرا پیچھا کر رہے ہو اس لیے بھاگی ہوں. نوجوان ریشما کے قریب آیا اور بولا تم کون ہو، کہاں سے آئی ہو؟ بھکارن تو بالکل نہیں لگتی ہو، بلکہ مجھے یقین ہے تم بھکارن نہیں ہو. ریشما پیچھے ہٹتے ہوئے بولی میں جہاں سے بھی آئی ہوں تمہارا کیا لینا دینا، میرے سامنے سے ہٹو ورنہ میں شور مچا دوں گی. یہ سن کر نوجوان ہنس پڑا اور بولا اچھا شور مچاؤ گی؟ پاگل لڑکی، اس ویرانے میں تمہاری آواز کون سنے گا؟ اسی اسنا میں ایک رکشے والا ان کی طرف آتا دکھائی دیا. رکشے کو دیکھتے ہی ریشما کی جان میں جان آئی. اس نے رکشے کو ہاتھ ہلایا اور بولی دوبارہ میرا راستہ مت روکنا، سمجھ گئے؟ رکشہ ریشما کے پاس آ کر رکا. وہ جھٹ سے رکشے میں بیٹھی اور شہر کی طرف روانہ ہو گئی. وہی گاڑی کا شور، آتا جاتا ہر شخص پریشان نظر آ رہا تھا. لوگ پھر بھی اچھے دل کے مالک تھے، درد دل رکھتے تھے. پریشانی کے عالم میں بھی اپنے سامنے پھیلے ہاتھوں پر پیسے رکھ دیتے تھے. ریشما دل کھول کر انہیں دعائیں دیتی. اس کی ماں کو فالج کا اٹیک ہوا تھا اور ماں کے علاج معالجے کے لیے اسے پیسوں کی اشد ضرورت تھی. ایک ایک روپیہ سنبھال کر رکھتی. صبح سے شام ہو گئی. اس نے گلے میں لٹکائے تھیلے سے دواؤں کی پرچی نکالی، ماں کے لیے دوائیں خریدی اور گھر کی طرف چل پڑی. گھر پہنچی تو گھر کا دروازہ کھلا دیکھ کر دم بخود رہ گئی، کیونکہ وہ گھر سے باہر تالا لگا کر جاتی تھی. وہ فوراً اندر بھاگی.
सीधी माँ के कमरे में आई। माँ अपने बिस्तर पर नहीं थी। उसके मुंह से धीरे से निकला माँ। मगर एक कमरे का छोटा सा घर था, माँ को ढूंढना कौन सा मुश्किल था। उसने हर तरफ देख लिया, उसकी माँ घर में नहीं थी। माँ के जिस्म पर फालिज के असरात थे, वो बगैर सहारे के बैठ भी नहीं सकती थी, तो कहीं चले जाना मुमकिन नहीं था। यकीनन कोई ले गया था। रेशमा ने अपने दिल पर हाथ रखा और कमरे की दहलीज पर बैठकर रोने लगी। वो काफी देर तक रोती रही। समझ नहीं आ रहा था कि कहां जाए, कहां अपनी मां को ढूंढे। सारी कश्तियां जला आई थी। घबराहट के आलम में उठी, उसने मुंह धोया, चेहरे और हाथों पे लगी कालक को साफ किया, कपड़े चेंज किए, बिस्तर के तकिए के नीचे रखे पैसे उठाए। उसने पैसे अपने छोटे से पर्स में रखे और घर से निकल गई। वो तेज तेज कदम उठाए शहर की तरफ चली जा रही थी कि अचानक उसे ठोकर लगी और वो जमीन पर गिर पड़ी। उसी लम्हे तेज रफ्तार गाड़ी रेशमा के पास आकर रुकी। गाड़ी से एक आदमी निकला। इससे पहले कि रेशमा संभल पाती, उसने उसके मुंह पर हाथ रख दिया और उसे घसीटते हुए गाड़ी की पिछली सीट पर धक्का दिया। गाड़ी का दरवाजा बंद करके वो गाड़ी की फ्रंट सीट पर बैठा और गाड़ी शहर की तरफ रवाना हो गई। हिकमत अली ने मस्जिद की सफाई का काम खत्म किया और इमाम साहब से इजाजत लेकर काम की तलाश में निकल पड़ा। वो उसी इलाके में पहुंच गया जहां रेशमा का घर था, मगर दरवाजे पर ताला लगा हुआ था। मायूसी के आलम में उसने इधर उधर नजर दौड़ाई। फासले पर एक घर था। वो उस घर की तरफ चल पड़ा। घर के करीब पहुंचा। घर के अंदर से बच्चों के खेलने की आवाजें सुनाई दे रही थी। उसने दरवाजे पर दस्तक दी। 3 बच्चे दौड़ते हुए आए। उन्होंने झट से दरवाजा खोला। सबसे बड़ा बच्चा बोला, क्या बात है? बाकी 2 बच्चे उसे देखकर हंस रहे थे। हिकमत ने कहा, बेटा घर में कोई बड़ा है तो उसे बुला दो। बच्चा बोला, मैं क्या तुम्हें छोटा नजर आ रहा हूं? मेरा कद नहीं देखा तुमने? ये सुनकर दूसरे बच्चे कहका लगाकर हंस पड़े। ये देखकर हिकमत परेशान हो गया। इतने में बच्चों की मां दरवाजे पर आई और बच्चों को पीछे धकेलते हुए कहने लगी, कमबख्तो, पीछे हट जाओ, अब क्या मुसाफिरों को भी तंग करोगे? माफ करना बेटा, मेरे बच्चे बहुत शरारती हैं। हिकमत को हौसला मिला, कहने लगा, माफी चाहता हूं खाला जी, आपको तकलीफ दी। दरअसल इस घर में जो खातीन रहती थी वो घर पर नहीं है, ताला लगा हुआ है। क्या आप बता सकती हैं कि वो कहाँ गई हैं? औरत ने घर की तरफ देखते हुए कहा, नहीं, मुझे उनके बारे में कुछ नहीं मालूम। बेटा पता तो उनका होता है जो कहीं आते जाते हो, वो तो कभी किसी के घर जाते ही नहीं थे, तो कौन उनके बारे में बता सकता है? हिकमत ने यह सुनकर हाँ में सर हिला दिया। उसी लम्हे खातून के छोटे बच्चे ने कहा, मुझे पता है वो लोग कहाँ गए हैं। हिकमत ने फौरन पूछा, कहाँ गए हैं? बच्चा बोला, सुबह कुछ लोग आए थे, उन्होंने एक औरत को कुर्सी पर बिठाया हुआ था, फिर उन्होंने उन्हें गाड़ी में बिठाया और चले गए। फिर शाम के वक्त रेशमा बाजी आई। थोड़ी देर बाद वो घर से निकली। वो भागती हुई कहीं जा रही थी कि एक गाड़ी आई, उसे भी गाड़ी में डाल कर ले गए। औरत ने बच्चे को थप्पड़ लगाया और कहने लगी, कमबख्त, पड़ोस में इतना कुछ हो गया और तूने मुझे नहीं बताया। हिकमत ने पूछा, बेटा क्या तुमने ये सब खुद देखा है? बच्चे ने कहा, जी मैं बाहर खेल रहा था, मैंने खुद देखा है। ये सुनकर हिकमत ने उनका शुक्रिया अदा किया और वहां से चल पड़ा। मायूसी के आलिम में वापस मस्जिद पहुंच गया। गाड़ी एक बहुत बड़े फार्म हाउस में दाखिल हुई। गाड़ी से आदमी निकला। उसने पीछे का दरवाजा खोलकर रेशमा को जबरदस्ती खींचते हुए गाड़ी से निकाला और बंगले के अंदर लेकर चल पड़ा। रेशमा मुसलसल अपनी कलाई छुड़वाने की कोशिश कर रही थी। मेरा हाथ छोड़ो, कौन हो तुम? मुझे यहां क्यों लेकर आए हो? लेकिन वो शख्स रेशमा को खींचते हुए बंगले के अंदर दाखिल हो गया। ड्राइंग रूम से गुजरकर राहदारी में से होते हुए वो एक कमरे के पास रुका। उसने कमरे का दरवाजा खोला और रेशमा को उस कमरे में धक्का देने के बाद दरवाजा बंद कर दिया। रेशमा दरवाजा पीटने लगी, दरवाजा खोलो, मुझे यहां क्यों लेकर आए हो, बताओ मुझे। मगर थोड़ी देर तक कोई जवाब ना मिलने की सूरत में वो दरवाजे के साथ टेक लगाकर नीचे बैठ गई और जोर जोर से रोने लगी। जिंदगी बहुत मुश्किल हो चुकी थी, कोई रास्ता नहीं था। उम्मीदें दम तोड़ती नजर आ रही थी। माँ कहाँ थी कुछ पता नहीं था। भरी दुनिया में सिर्फ माँ ही उसका सहारा थी। वाहिद एक माँ ही थी जिसके कंधे पर सर रखकर वो रो सकती थी, दिल की बातें उससे कर सकती थी। कहीं माँ को किसी ने नुकसान तो नहीं पहुंचा दिया, ये सोचकर उसकी रूह लरस गई थी। रोते रोते वो वहीं फर्श पर लेट गई।
थोड़ी देर के बाद बाहर से आती आवाजों ने उसे चौंका दिया। वो उठकर खड़ी हो गई और दरवाजे से कान लगाकर सुनने लगी। ज्यादा तो समझ नहीं सकी, सिर्फ इतना ही सुनाई दिया, हुक्म यही है कि इन्हें जल्द अज जल्द बुढ़िया तंदुरुस्त चाहिए। फालिद ज़दा का इन्होंने क्या करना है, सारा काम इसी वजह से रुका हुआ है, इसलिए ये चेक रखो, बैंक से कैश निकलवाओ और इसके इलाज के लिए अच्छा डॉक्टर लेकर आओ। मालिक चंद दिन के लिए जरूरी काम से शहर गए हैं और ये कह कर गए हैं कि इनके आने तक इन्हें बेहतरी नजर आनी चाहिए। उस शख्स ने और भी कई हिदायत की जिनकी रेशमा को समझ नहीं आई, लेकिन वो इतना जरूर जान गई थी कि ये लोग कौन थे। पिछले 2 हफ्ते से वो माँ के साथ दरबदर धक्के खा रही थी, चुपती फिर रही थी। आखिर उन्हें ढूंढ ही लिया था। रेशमा के लिए पहली परेशानी ये थी कि उसे अपनी माँ को तलाश करना था। हिकमत अली अपने छोटे से हुजरे में बैठा मोबाइल में सिम डाल रहा था। इमाम साहब हुजरे में दाखिल हुए। इमाम साहब को देखकर हिकमत खड़ा हो गया। इमाम साहब को सलाम किया। इमाम साहब ने उसके हाथ में मोबाइल देखा तो कहने लगे, हिकमत तुमने मोबाइल खरीदा है? हिकमत ने कहा, मुस्कुराकर जवाब दिया, जी वो बस जरूरत थी, रोज काम ढूंढने जाता हूं तो किसी न किसी का नंबर लेना पड़ता है, यही सोचा अब मोबाइल ले लूं और फोन करके जाऊं ताकि मेरा वक्त भी बचे, साथ रिक्शे और बस का किराया भी। इमाम साहब ने कहा, ओह अच्छा, चलो ठीक है, मैं ये कहने के लिए आया हूं कि मैं जरूरी काम से कहीं जा रहा हूं, जोहर से पहले वापस आ जाऊंगा, तब तक तुम मस्जिद का ख्याल रखना और बच्चों का भी। पिछले कुछ दिनों से बच्चे डर रहे हैं, कहते हैं कि उन्हें आहट सुनाई देती है। एक बार एक बच्चा बेहोश भी हो गया था, हालांकि पहले कभी ऐसा नहीं हुआ, इसलिए तुम बच्चों का ख्याल रखना। इमाम साहब ने हिकमत को जरूरी हिदायत दी और चले गए। रेशमा को कमरे में कैद हुए कई दिन गुजर गए थे। दिन में एक टाइम सिर्फ रात के वक्त उसे खाना दिया जाता था, उसके अलावा पूरा दिन उसे खाने के लिए कुछ नहीं मिलता था। चंद दिन बाद कमरे का दरवाजा खुला। एक शख्स कमरे के अंदर आया। उसने रेशमा को बाजू से पकड़ा और बाहर की तरफ चल दिया। रेशमा उससे पूछती रही, मुझे कहाँ ले जा रहे हो, मगर उसने कोई जवाब नहीं दिया। वो रेशमा को लेकर ड्राइंग रूम में पहुंचा। सामने सोफे पर बैठे शख्स को देखकर रेशमा का शक यकीन में बदल गया। मुलाजिम वहां से चला गया। सोफे पर बैठे शख्स ने कहा, कैसी हो भतीजी? मैंने तो समझा था कि तुम्हें और भाभी को कभी देख नहीं पाऊंगा, मगर देखो, वो कहते हैं ना कि ढूंढने से खुदा भी मिल जाता है। बस यही सोचकर तुम लोगों को ढूंढने मैं दिन रात एक कर दिया और देखो अल्लाह ने तुम्हें मुझसे मिला दिया। रेशमा बोली, आप क्या चाहते हैं और मेरी अम्मी कहाँ है? चचा सोफे से खड़ा हुआ और बोला, भाभी बहुत आराम और सुकून से हैं। अरे तुम तो ये भी नहीं जानती कि मैंने उनके इलाज पर कितना पैसा खर्च किया है और कर रहा हूँ ताकि वो जल्द सेहतयाब हो सकें। लेकिन भतीजी, मुझे ये अफसोस हमेशा रहेगा कि मेरी भतीजी करोड़ों की मालिक भिखारन बनी सड़कों पर फिरती रही है। मगर उसी लम्हे रेशमा ने ड्राइंग रूम से बाहर की तरफ दौड़ लगा दी थी। मगर जैसे ही वो ड्राइंग रूम की दहलीज पर पहुंची, सामने मुलाजिम आ गया। चचा उसकी तरफ बढ़ा। उसने सन्नाटेदार थप्पड़ रेशमा के मुंह पर रसीद किया और कहने लगा, आलिया, रेशमा नाम रख लेने से तुम रेशमा नहीं बन जाओगी। पहचान कभी नहीं मिटाई जा सकती, समझी तुम? रशीद, ले आओ इसे, इसके कमरे में बंद कर दो। रेशमा चिल्लाई, नहीं चचा जान, आप ऐसा नहीं कर सकते, छोड़ दे मुझे। और मेरी अम्मी कहाँ है, बताएं मुझे। मगर चचा ड्राइंग रूम से निकल गया, जबकि मुलाजिम उसे खींचता हुआ उसके कमरे में ले गया और दरवाजा बंद कर दिया। आलिया, जिसने अपनी पहचान मिटाने के लिए अपना नाम रेशमा रखा था, जोर जोर से दरवाजा पीटने लगी। ऐसा लग रहा था कि वो इस दरवाजे को तोड़ डालेगी, मगर बेसुध। वो वहीं फर्श पर बैठी रोने लगी। माजी की तल्ख यादें उसकी आंखों के सामने फिरने लगी, उसके कानों में गूंजने लगी। हवेली के वसी ड्राइंग रूम में आलिया के वालिद मलिक इरफान और चचा मलिक इनायत आमने सामने खड़े थे। मलिक इरफान ने अपने भाई से कहा, देखो इनायत, जिस हवेली को तुम आबाई हवेली कह रहे हो, ये सिर्फ आबाई हवेली नहीं है, बल्कि इसमें मेरा भी खून पसीना शामिल है। जब बाबा को विरासत में यह हवेली मिली थी, उस वक्त मैं कॉलेज से फ्री हुआ था और बाहर जा रहा था। मैंने 5 साल यूरोप में सख्त मेहनत की, पैसा जमा किया और इस हवेली पर लगा दिया। वापस पाकिस्तान आया, यहाँ कारोबार किया, अल्लाह ने करम किया, कारोबार खूब फैल गया।
اس حویلی پر بہت پیسہ خرچ کیا اور تب کہیں جا کے اس کی یہ شان و شوکت بنی۔ تم اس وقت پڑھ رہے تھے، تمہیں تعلیم حاصل کرنے کی غرض سے یورپ کس نے بھیجا؟ وہ بھی میں نے کیا۔ کیا تم بھول گئے ہو؟ اس لیے بابا نے یہ حویلی میرے نام کی اور شہر کا بنگلہ تمہارے نام کیا۔ کیا وہ بنگلہ تمہیں چھوٹا پڑ گیا ہے؟ عنایت نے کہا، بھائی جان، میں آپ کے ساتھ کوئی بحث نہیں چاہتا۔ آپ نے حویلی پر خرچہ کیا مگر عمارت آپ کو ملی تھی تو آپ نے خرچہ کیا۔ ملک عرفان نے اسے ٹوکا اور بولے، تو کیا تمہیں بنگلہ نہیں ملا؟ فیکٹری میں تمہارا حصہ نہیں ہے اور تم کیا لینا چاہتے ہو؟ یہ سن کر عنایت نے ٹیبل پر رکھی گاڑی کی چابی اٹھائی اور بولا، بھائی جان، میں صرف اپنا حق چاہتا ہوں، بس وہ میں لے کر رہوں گا۔ یہ کہہ کر عنایت چلا گیا۔ عالیہ اور اس کی ماں کمرے کے اندر کھڑی یہ سب سن رہی تھی۔ عنایت کے جانے کے بعد وہ کمرے سے باہر آئیں اور بولی، ملک صاحب، یہ عنایت کو کیا ہو گیا ہے؟ ملک عرفان نے کہا، جب انسان رشتوں کا احترام بھول جاتا ہے تو وہ ایسا ہی ہو جاتا ہے۔ اس واقعے کے چند دن بعد اچانک خبر آئی کہ ملک عرفان کا بہت زبردست ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ انہیں فوری طور پر ہسپتال منتقل کیا گیا۔ خبر ملتے ہی عالیہ کی والدہ تہمینہ بیگم نے عالیہ کو ساتھ لیا اور ہسپتال پہنچ گئی۔ ملک صاحب ایمرجنسی میں تھے، ان کی حالت نازک تھی۔ ڈاکٹر نے کوشش تو بہت کی مگر 2 دن بعد ہی ملک عرفان اللہ کو پیارا ہو گیا۔ حویلی میں کوہرام مچ گیا۔ ملک عرفان کے دنیا سے چلے جانے سے نہ صرف ان کی بیوی بچے غمگین تھے بلکہ اس چھوٹے قصبے کا ہر شخص دکھی تھا، کیونکہ ملک ریاض بہت رحم دل اور نیک سیرت انسان تھا، ہر ایک کی مدد کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہتا تھا۔ ملک عرفان کا ایک بیٹا عمر بھی تھا جو عالیہ سے عمر میں پڑا تھا اور وہ انگلینڈ میں اپنی تعلیم مکمل کر رہا تھا۔ اسے باپ کے بارے میں علم ہوا تو وہ پہلی فلائٹ سے پاکستان پہنچ گیا۔ ملک عرفان کو سپرد خاک کر دیا گیا۔ عمر 1 ہفتے کے لیے گھر آیا تھا۔ 1 ہفتے بعد وہ واپس انگلینڈ چلا گیا۔ وہ واپس نہیں جانا چاہتا تھا مگر اس کے چچا ملک عنایت نے اسے مکمل یقین دلایا کہ بھابھی اور عالیہ اب میری ذمہ داری ہے، تم تعلیم مکمل کرو، کیونکہ اس کے بغیر تم بھابھی اور عالیہ کے لیے کچھ نہیں کر سکو گے۔ ملک عنایت نے عمر کو سمجھا بجھا کر واپس انگلینڈ بھیج دیا اور ایڈوانس میں اسے 6 ماہ کا خرچہ بھی دیا۔ عمر واپس چلا گیا۔ ملک عنایت کا اتنا اچھا رویہ دیکھ کر تہمینہ بیگم نے سمجھا کہ شاید اسے احساس ہو گیا ہے، مگر کچھ دل پتھر کو بھی پیچھے چھوڑ جاتے ہیں، لاکھ کوشش کر لو مگر نہیں بدلتے۔ ملک عرفان سے چھوٹا ایک اور بھائی تھا، ملک سفیان۔ ملک عنایت سب سے چھوٹا تھا۔ ملک سفیان کو جب یہ علم ہوا کہ بھائی کے دنیا سے جانے سے پہلے ملک عنایت نے جائیداد کے لیے بھائی سے جھگڑا کیا تھا، جس کا اسے بہت دکھ ہوا۔ اس نے چھوٹے بھائی کو وارننگ دی کہ آئندہ وہ ایسی کوئی حرکت نہیں کرے گا۔ ملک عنایت کو پتہ چل گیا کہ سفیان بھائی کے ہوتے ہوئے وہ کبھی حویلی کو حاصل نہیں کر سکے گا۔ ملک عنایت اور ملک سفیان فیکٹری میں پارٹنرز تھے۔ سفیان نے بڑی محنت سے ایک انٹرنیشنل ٹینڈر حاصل کیا اور بڑے طریقے سے ملک سفیان کو ملک سے باہر بھیج دیا۔ ملک سفیان کے باہر جاتے ہی ملک عنایت نے بھابھی کو حویلی خالی کرنے کا کہہ دیا۔ یہ سنتے ہی تہمینہ بیگم کے پیروں تلے زمین کھسک گئی۔ پہلے تو اس نے ملک عنایت کو فون کر کے خوب برا بھلا کہا اور دھمکایا، مگر جب بات حد سے بڑھ گئی تو تہمینہ بیگم کو حالات کی نزاکت کا اندازہ ہوا۔ انہی دنوں ان کے پاس ایک شخص کی کال بھی آئی کہ ملک عنایت نے بڑے بھائی کو ملک سے باہر اسی مقصد کے لیے بھیجا ہے تاکہ وہ حویلی پر قبضہ کر سکے۔ مگر جیسے ہی تہمینہ بیگم نے اس سے اس کا نام پوچھا، اس نے فون بند کر دیا۔ تہمینہ بیگم نے خاندان کے بزرگ ملک عبید کے پاس جانے کا فیصلہ کیا، مگر جیسے ہی وہ حویلی سے نکلنے لگی، حویلی کے اندر 2 عدد گاڑیاں داخل ہوئیں۔ گاڑیوں کے اندر سے کچھ گارڈ نکلے۔ انہوں نے حویلی میں جگہ جگہ اپنی پوزیشنیں سنبھال لی اور گیٹ پر کھڑے گارڈ کو کام سے فارغ کر دیا اور ایک گارڈ گیٹ میں کھڑا ہو گیا۔ ایک شخص جو خاموشی سے کھڑا تھا، تہمینہ بیگم نے اس سے پوچھا، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ کون ہو تم لوگ؟ وہ شخص تہمینہ بیگم کے قریب آیا اور بولا، ملک عنایت کا حکم ہے، کوئی بھی حویلی کے اندر نہیں آئے گا اور نہ ہی کوئی باہر جائے گا۔ تہمینہ بیگم نے غصے سے اس کا گریبان پکڑ لیا اور بولی، تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ اپنے بندے لو اور دفع ہو جاؤ۔ اس نے اپنا گریبان چھڑایا اور نہایت اطمینان سے بولا، میں تو حکم کا پابند ہوں، آپ خود ان سے بات کر لیں۔ عالیہ ڈرائنگ روم کی کھڑکی سے یہ سارا ماجرا دیکھ رہی تھی۔ تہمینہ بیگم ڈرائنگ روم میں آئی۔ اس نے ملک عنایت کو فون ملایا۔ ریسیور کی دوسری طرف سے آواز آئی، بھابھی کیسی ہیں آپ؟ میں آپ ہی کے فون کا انتظار کر رہا تھا۔ تہمینہ چلائی،
ये सब कैसा बकवास है, मैं तुम्हें कोर्ट में घसीटूंगी। ये सुनते ही मलिक इनायत कहका लगाकर हंस दिया और बोला, भाभी जान, कोर्ट जाने की नौबत ही नहीं आएगी। मैंने इतना जबरदस्त बंदोबस्त किया है, हवेली की फाइल मेरे हवाले कर दें और मामला खत्म करें। तहमीना बेगम ने कहा, मेरे शौहर ने मरने से पहले हवेली मेरे नाम कर दी थी और मैं अपने बच्चों का हक किसी सूरत तुम्हें नहीं दूंगी, समझे? मलिक इनायत बोला, ओहो, एक तो भाई साहब भी ना हद करते हैं। मुझे पहले ही मालूम था कि उन्होंने यही काम करना है, आखिर कर ही दिया। चलो फिर तो आसानी हो जाएगी, आप खुद पेपर्स पर साइन करके पेपर्स मेरे हवाले कर देंगी। इसके साथ ही फोन कट गया। ना सिर्फ फोन कट गया बल्कि फोन का कनेक्शन ही खत्म कर दिया गया। तहमीना बेगम ने जैसे ही बेटे को फोन मिलाया तो पता चला कि फोन का कनेक्शन कट चुका है। आलिया माँ के करीब आई और बोली, अम्मी अब क्या होगा, भाई भी यहाँ नहीं है। तहमीना बेगम ने बेटी को गले लगाया और बोली, डरो मत बेटा, मैं हूं ना, मैं तुम्हारे चचा के सामने हथियार नहीं डालूंगी। तहमीना बेगम बेटी के साथ हवेली के अंदर ही मुकीद हो गई। बहुत कोशिश की बाहर जाने की, किसी से राब्ता करने की। इसी दौरान दोबारा मलिक इनायत ने भाभी से राब्ता किया मगर उसे इनकार ही सुनना पड़ा। चंद दिन बाद वो खुद हवेली पहुंच गया और बोला, भाभी शराफत से फाइल ले आए। तहमीना बेगम ने कहा, ओह अच्छा, तो अब तुम मुझे शराफत का दर्ज दोगे? मैं वो फाइल तुम्हें नहीं दूंगी, बल्कि मैंने फाइल वहां पहुंचा दी है कि मेरे मरने के बाद भी तुम उस तक नहीं पहुंच सकोगे। ये बात मलिक इनायत के लिए बहुत हैरान कुन थी, क्योंकि हवेली पर सख्त पहरा था, ना कोई अंदर आ सकता था और ना ही कोई बाहर जा सकता था। तो फाइल कौन कैसे कहां ले गया? काफी देर बहस के बाद कोई नतीजा ना निकला तो मलिक इनायत ने कहा, भाभी जान, अगर 2 दिन तक फाइल और कागजात पर साइन करके मेरे हवाले नहीं किए तो नताइज की जिम्मेदार आप खुद होंगी। भाईजान को इसी बात का मान था ना कि उन्होंने इस हवेली पर अपना पैसा खर्च किया है, तो मैं इस हवेली को ही आग लगा दूंगा और फिर ये हवेली किस किस की कब्र बनेगी, मैं इसकी परवाह नहीं करूंगा। ये कहकर वो चला गया। आलिया माँ के साथ चिपकी खड़ी थी, कहने लगी, अम्मी ये मेरे चचा जान नहीं रहे, आपने इनकी आंखें पढ़ी थी, इनकी आंखों को लालच और हसद ने अंधा कर दिया है। वो जो कहकर गए हैं ना वो कर गुजरेंगे, देखना आप। आधी रात का वक्त था, फिक्र से ना किसी को नींद आती थी और ना ही भूख लगती थी। तहमीना बेगम परेशानी के आलम में अपने कमरे में टहल रही थी, जबकि आलिया बेचैनी से अपने नरम बिस्तर पर करवटें बदल रही थी। नींद किसे आनी थी? वो उठी, चप्पल पहने और बाहर चल पड़ी। ड्राइंग रूम से निकली सारे गार्ड गेट पर इकट्ठे थे, गपशप कर रहे थे और चाय पी रहे थे। आधे गार्ड दिन में पहरा देते थे जबकि आधे रात के वक्त पहरा देते थे। आलिया को देखते ही वो सब खामोश हो गए। आलिया हवेली के पिछले बाग में आ गई और बाग में टहलने लगी। थोड़ी देर बाद एक गार्ड आया, उसने आलिया पर नजर डाली और चला गया। उसके जाने के बाद आलिया नीचे दरख्त के साथ टेक लगाकर बैठ गई और फूट फूट कर रोने लगी। तहमीना बेगम कमरे की खिड़की से उसे रोते हुए देख रही थी। उनके आंसू भी उनके गालों पर फिसलने लगे। तहमीना बेगम ने अपने दिल पर हाथ रखा और खिड़की के पास रखी कुर्सी पर बैठकर रोने लगी। आज उन्हें शिद्दत से महसूस हो रहा था कि सर का साईं मुहाफिज होता है। वो ना रहे तो 4 दीवारी के होते हुए भी औरत बेघर गैर महफूज हो जाती है। मगर बेटी को लेकर यहां से निकले भी तो कैसे? ना यहां से निकलने का कोई रास्ता था और ना ही बेटे से राब्ता करने का कोई जरिया था। आलिया काफी देर रोती रही। कुछ देर दिल का बोझ हल्का हुआ तो उसने अपने आंसू साफ किए। इसी अस्ना में सफेद रंग का एक जख्मी कबूतर उसके पैरों में आकर गिरा। उसने कबूतर को उठाया। कबूतर के पर जख्मी थे। आलिया फौरन कबूतर को लेकर अपने कमरे में आई। उस कबूतर की मरहम पट्टी की, उसे पानी पिलाया। थोड़ी देर बाद कबूतर काफी बेहतर नजर आने लगा। उसे बेहतर देखकर आलिया को एक बार फिर रोना आ गया, मगर उसी लम्हे कबूतर उड़ा और कमरे से बाहर निकल गया। आलिया कबूतर के पीछे बाहर भागी, मगर वो उड़ता हुआ हवेली के पिछले बाग की तरफ चला गया। आलिया भी कबूतर के पीछे पीछे बाग की तरफ भागी, मगर कबूतर उड़कर कहीं जा चुका था। आलिया इधर उधर नजरें घुमा रही थी कि अचानक उसे एक पत्थर आकर लगा। उसने नीचे देखा, कागज था। उसने कागज उठाया, पत्थर कागज से लिपटा हुआ था। उसने उसे खोला, पत्थर नीचे फेंका। कागज पर कुछ लिखा हुआ था, मैं आपकी मदद कर सकता हूँ, यकीन करें मैं आप लोगों को यहाँ से निकाल सकता हूँ। अगर मेरा यकीन है तो कल इसी वक्त बाग में आ जाएं। इसी दौरान पीछे से आवाज आई, छोटी बीबी आप बार बार यहाँ क्यों आ रही हैं, वो भी रात के इस पहर? आलिया ने मुड़कर देखा,
اس نے خط مٹھی میں چھپا لیا اور ہکلاتے ہوئے بولی، وہ مجھے اندر بہت گھبراہٹ اور پریشانی ہو رہی تھی، بس اسی لیے۔ گارڈ نے کہا، ٹھیک ہے، اب آپ اندر جائیں۔ عالیہ تیز تیز قدم اٹھاتی وہاں سے چل دی۔ اپنے کمرے میں جانے کے بجائے عالیہ ماں کے کمرے کی طرف چل دی۔ وہ کمرے میں داخل ہوئی۔ اسے دیکھ کر تہمینہ بیگم کرسی سے کھڑی ہو گئی۔ عالیہ نے کمرے کا دروازہ بند کیا اور خط ماں کے ہاتھ پر رکھا۔ تجسس بھری نگاہوں سے تہمینہ بیگم نے عالیہ کو دیکھا اور خط پڑھنے لگی۔ خط پڑھنے کے بعد انہوں نے سوالیہ نظروں سے عالیہ کی طرف دیکھا۔ عالیہ نے سرگوشی کرتے ہوئے سارا قصہ ان کے سامنے رکھا۔ تہمینہ بیگم نے کہا، مجھے یہ سب سچ نہیں لگ رہا۔ عالیہ بولی، امی، آزمانے میں کیا حرج ہے، کیا پتا سچ ہی ہو۔ تہمینہ بیگم نے کہا، چلو مجھے سوچنے دو، تم جا کر سو جاؤ۔ عالیہ ماں کے گلے لگی اور اپنے کمرے میں آ کر سو گئی۔ اگلا پورا دن شدت سے انتظار کرنے کے بعد آدھی رات کا وقت ہو گیا۔ عالیہ پورا دن ماں کو مناتی رہی، انہیں یہ چانس لینے پر آمادہ کرتی رہی، لیکن تہمینہ بیگم کو لگ رہا تھا جیسے کوئی ان کے ساتھ مذاق کر رہا ہے۔ رات کو وقت مقررہ پر عالیہ نے ماں کی منت سماجت کی کہ ایک بار اس کے کہنے پر باغ میں چلیں۔ تہمینہ بیگم بیٹی کے ساتھ باغ میں چلی آئیں۔ یہ موقع عالیہ کے لیے ایسا ہی تھا جیسے ڈوبتے کو تنکے کا سہارا۔ چند منٹ تک وہ باغ میں ایسے کھڑی رہیں جیسے کسی معجزے کا انتظار کر رہی ہوں۔ اچانک ہوا چلنے لگی، جبکہ کچھ دیر پہلے ہوا کا نام و نشان نہیں تھا۔ پھر ہوا طوفان کی شکل اختیار کر گئی۔ عالیہ ماں سے لپٹ گئی۔ دھول اڑ اڑ کر ان کی آنکھوں میں جانے لگی۔ انہیں سنبھلنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ تہمینہ بیگم کو زور کا چکر آیا اور انہیں ایسا لگا جیسے ان کے پیروں تلے زمین نہیں ہے۔ عالیہ بہت خوفزدہ ہو گئی، بولی، امی، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ چند لمحوں بعد تہمینہ بیگم اور عالیہ کے قدموں نے زمین کو چھوا تو ان کی جان میں جان آئی۔ سب کچھ اچانک نارمل ہو گیا۔ انہوں نے اپنی آنکھیں کھول دی، لیکن جو ہی انہوں نے آنکھیں کھولی وہ حویلی میں نہیں تھی، یہ کوئی اور ہی جگہ تھی۔ تہمینہ بیگم بوکھلائے انداز میں بولی، عالیہ بیٹا، یہ ہم کہاں آ گئے ہیں؟ عالیہ حیرت سے اپنے ارد گرد دیکھ رہی تھی۔ قریب ہی انہیں ایک چھوٹا ٹوٹا پھوٹا گھر نظر آیا۔ وہ دونوں گھر کے اندر داخل ہو گئی۔ وہ پہلی رات تھی جو انہوں نے گھر سے باہر لاوارثوں کی طرح گزاری تھی، اور پھر ایک سلسلہ چل نکلا، کبھی ادھر چھپتے تو کبھی ادھر۔ عالیہ نے بھائی کی یونیورسٹی کا نمبر اور کچھ پیسے لے لیے تھے۔ نہ جانے اسے اس چانس کا کیوں اتنا یقین تھا، مگر تیز طوفان کی وجہ سے پیسے اور پرچی جس پر بھائی کی یونیورسٹی کا نمبر تھا وہ اس کے ہاتھ سے گر گیا۔ شاید پریشانی کا عالم تھا۔ عالیہ نے BA کیا ہوا تھا۔ اس نے ارادہ کیا کہ کوئی نوکری تلاش کر لے، مگر سب سے بڑی پریشانی یہ تھی کہ سر چھپانے کے لیے بھی کوئی جگہ ہو۔ سر چھپانے کے لیے جگہ نہیں تھی، کھانے کے لیے روٹی نہیں تھی۔ ایسے میں کیا کرتے؟ تہمینہ بیگم نے ارادہ کیا کہ وہ پولیس اسٹیشن جائے اور ملک عنایت کے خلاف کارروائی کرے، مگر تبھی انہیں پتہ چلا کہ ملک عنایت پاگلوں کی طرح انہیں ڈھونڈتا پھر رہا ہے۔ تہمینہ بیگم نے روپوش ہونا زیادہ مناسب سمجھا، کیونکہ ملک عنایت کے پاس اس وقت پیسہ بھی تھا اور پاور بھی، وہ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ تہمینہ بیگم اور عالیہ کسی طرح چھپتے چھپاتے ریلوے اسٹیشن پہنچ گئے۔ انہوں نے شہر چھوڑ دیا، لیکن وقت گزارنا مشکل ہو گیا، کیونکہ زندہ رہنے کے لیے تو روٹی چاہیے تھی۔ انسان کے لیے ایک روٹی کا حصول بھی مشکل ہو جائے تو وہ اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ تہمینہ بیگم اور عالیہ کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ ریلوے اسٹیشن کے قریب کچی آبادی تھی۔ کچی آبادی میں انہیں رہنے کے لیے ایک جھونپڑی مل گئی۔ بھوک برداشت سے باہر ہوئی تو عالیہ ماں کو بتائے بغیر باہر چلی گئی اور اس نے کھانے کے لیے لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا دیا۔ کسی نے ترس کھا کر پیسے دے دیے تو ایک شخص نے روٹی دے دی۔ وہ روٹی لے کر جھونپڑی میں آ گئی۔ ماں کو اس نے حقیقت نہیں بتائی، صرف اتنا کہا کہ ایک ہوٹل والے انکل نے ترس کھا کر روٹی دے دی ہے۔ تہمینہ بیگم سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ عالیہ بھیک مانگ کر لائی ہے۔ چند دن اسی طرح گزر گئے۔ اتفاق سے ایک دن اسٹیشن کے قریب اس نے اس گارڈ کو دیکھا جو حویلی کے گیٹ پر پہرا دیتا تھا، اور یوں ایک بار پھر تہمینہ بیگم اور عالیہ چھپتے چھپاتے یہاں پہنچ گئے جہاں وہ رہ رہے تھے۔ اللہ نے کرم کیا، کسی کے ذریعے انہیں وہ مکان کرائے پر مل گیا، مگر تہمینہ بیگم پر جلد ہی یہ راز کھل گیا کہ عالیہ بھیک مانگتی ہے۔ انہیں اتنا صدمہ پہنچا کہ صدمے سے انہیں فالج کا اٹیک ہو گیا، اور یوں عالیہ کا اس کام کو جاری رکھنا ان کی مجبوری بن گیا، کیونکہ ماں کے علاج کے لیے اتنے پیسے چاہیے تھے، بھائی سے رابطہ کرنا تھا، اس ساری بھاگ دوڑ کے لیے بھی پیسے چاہیے تھے۔ نوکری وہ کیسے تلاش کرتی؟
वो अपनी डिग्रियां तो साथ लाई नहीं थी और यूं एक बार फिर मलिक इनायत ने भाभी और भतीजी को ढूंढ निकाला। मगरिब ढल चुकी थी। आलिया दरवाजे के पास फर्श पर बेसुध पड़ी थी, जैसे हिम्मत हार चुकी हो। उसके आंसू रो रो कर खुश्क हो चुके थे। वो पत्थराई आंखों के साथ किसी मौजज़े का इंतजार कर रही थी। मलिक इनायत बेचैनी के आलम में ड्राइंग रूम में टहल रहा था। उसका खास मुलाजिम आया। मलिक इनायत ने पूछा, सुनाओ शकील। मुलाजिम ने खामोशी से सर झुका लिया। मलिक इनायत ने गुस्से से कहा, हवेली के कागजात क्या जिन्नात ले गए हैं? हवेली का चप्पा चप्पा छान मारा है मगर। इतने में एक और मुलाजिम अंदर आया। उसने लिफाफे में बंद एक खत मलिक इनायत को दिया और बाहर चला गया। मलिक इनायत ने खत खोल कर पढ़ा। उसमें सिर्फ इतना लिखा था, हवेली के कागजात मेरे पास हैं, नीचे दर्ज पते पर पहुंच जाए, मगर अकेले आना है क्योंकि कुछ अहम बातें जानना आपके लिए जरूरी है। ये पढ़ते ही वो सोच में पड़ गया। उसने वो खत अपनी कमीज के फ्रंट पॉकेट में रखा और बोला, शकील मैं जरूरी काम से जा रहा हूँ। तमीना भाभी की तबीयत जैसी भी है उनका ज़हन बनाओ, मुझे आज ही कागजात पर साइन चाहिए। ये सुनकर शकील ने ओके सर कहा। मलिक इनायत ने गाड़ी निकाली और नामालूम मुकाम की तरफ रवाना हो गया। अंधेरा बढ़ रहा था। मलिक इनायत की गाड़ी तेजी से शहर के वीरान इलाके की तरफ बढ़ रही थी। उसने शहर के बड़े कब्रिस्तान के करीब गाड़ी रोकी। वो गाड़ी से निकला और इधर उधर नजर दौड़ाई। कलाई पर बंधी घड़ी पर नजर डाली। रात के 9 बजने वाले थे। उसे बुलाने वाले शख्स ने कहा था कि वो उसे यही मिलेगा। इतने में कब्रिस्तान के अंदर से रोशनी बाहर आती दिखाई दी। मलिक इनायत ने चौंक कर रोशनी की तरफ देखा। कब्रिस्तान के अंदर से टॉर्च की रोशनी बाहर आ रही थी। उसने गाड़ी लॉक की और कब्रिस्तान के अंदर चल पड़ा। थोड़ी दूर जाकर टॉर्च बंद हो गया और बिल्कुल अंधेरा हो गया। मलिक इनायत ने जेब से मोबाइल निकालकर उसका टॉर्च ऑन किया। दूर उसे एक शख्स खड़ा नजर आया। यकीनन ये वही शख्स था। ये सोचकर वो उसकी तरफ चल दिया। जैसे ही उसके करीब पहुंचा तो ये देखकर वो दंग रह गया। मलिक इनायत के मुंह से फौरन निकला, हिकमत तुम? हिकमत ने कहा, जी मैं। मलिक इनायत ने सवाल किया, तुम कहाँ चले गए थे? जानते हो मैंने कितना तुम्हें तलाश किया। हिकमत ने कहा, क्यों, मुझे मारने की क्या बहुत जल्दी थी? मलिक इनायत ने कहा, क्या क्या बकवास कर रहे हो? हिकमत बोला, आपके कहने पर मैंने अपने बास मलिक इरफान की गाड़ी की ब्रेकें फेल की, जिसकी वजह से उनका एक्सीडेंट हो गया और वो जिंदगी की बाजी हार गए। मगर जब आपका काम हो गया तो आपने अपने मुलाजिम को मुझे मारने के लिए मेरे पीछे लगा दिया ताकि आप इस वाक़े के वाहिद गवाह को रास्ते से हटा सकें। मलिक इनायत ने कहा, हिकमत तुम्हें गलत फहमी हुई है, ऐसी कोई बात नहीं है, और अगर तुम्हें ऐसा लगा था तो कम से कम एक बार मुझसे बात तो करते। हिकमत ने जवाब दिया, बस करें मलिक इनायत साहब, मैं लालच में अंधा हो गया था, मगर जब मुझे आपके इरादों का इल्म हुआ तो मुझे शिद्दत से एहसास हुआ कि जो गुनाह मैं कर चुका हूँ ना उसकी माफ़ी है और ना ही इस पैसे से मैं सुकून हासिल कर सकता हूँ, इसलिए मैं रूपोश हो गया था। लेकिन एक बात बता दूं कि आलिया और तहमीना बेगम को मैं आपके चुंगल से छुड़ा कर ही दम लूंगा। जो शख्स अपने सगे भाई अपने खून के साथ वफा नहीं कर सका वो किसी का नहीं हो सकता। मलिक इनायत बोला, मुझे तुम्हारी जज्बाती तकरीर में कोई दिलचस्पी नहीं। हवेली के कागजात मेरे हवाले कर दो और मेरे पास नौकरी कर लो, तुम्हारी सोच से ज्यादा मराद दूंगा। ये सुनकर हिकमत तंजिया अंदाज में मुस्कुराया। पीछे से आवाज आई, दौलत के घमंड ने तुम्हें इंसान से हैवान बना दिया है। मलिक इनायत ने चौंक कर पीछे देखा। पीछे भी हिकमत खड़ा था। वो शदीद खौफजदा हो गया। उसने दोबारा मुड़कर देखा, यहाँ भी हिकमत, वहां भी हिकमत। मलिक इनायत खौफ से पीछे हटा और बौखलाए अंदाज में कहा, हिकमत ये सब क्या है, तुम क्या कर रहे हो? दो हिकमत कैसे हो सकते हैं? दोनों हिकमत कहका लगाने लगे और उनके कहकों की आवाज पूरे कब्रिस्तान में गूंज रही थी। मलिक इनायत वहां से भाग पड़ा, मगर थोड़ी आगे जाते ही उसे ठोकर लगी और वो जमीन पर गिरा। दोनों हिकमत उसके आगे पीछे खड़े हंस रहे थे। उन्होंने एक जबान होकर कहा, तुम यहां से जिंदा वापस नहीं जा सकते। मलिक इनायत चिल्लाने लगा, मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूं, मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो। मैं तहमीना भाभी और आलिया को छोड़ दूंगा, हवेली भी छोड़ दूंगा। हिकमत ने कहा, तुम जी कर क्या करोगे? मलिक इरफान भी तो दुनिया से जा चुका है। मलिक इनायत ने हिकमत से कहा, मैं तुम्हारे सामने दोनों हाथ जोड़कर माफी मांगते हुए कहता हूँ, मुझे माफ कर दो। मैं लालच में पड़ गया था, मैंने भाई के साथ बहुत जुल्म किया है।
میں نے تمہارے ذریعے ان کی گاڑی کی بریکس فیل کروائیں تاکہ انہیں راستے سے ہٹا سکوں۔ میں ہمیشہ سے بھائی سے حسد کرتا تھا، وہ اس لیے کہ بابا نے ہمیشہ ہر چیز اور ہر ذمہ داری میں بھائی کو اہمیت دی۔ بابا بھائی کی ہر بات مانتے تھے۔ حکمت نے ان کی بات کاٹتے ہوئے کہا، وہ اپنے بیٹے کی بات اس لیے مانتے تھے کہ ان کا بیٹا بھی باپ کے ہر حکم کے سامنے سر تسلیم خم کرتا تھا۔ کیا یہ تم نہیں جانتے؟ ملک عنایت تیزی سے اٹھ کر کھڑا ہوا، مگر اس سے پہلے کہ وہ بھاگتا حکمت نے اسے گریبان سے پکڑا اور ایک تمانچہ اس کے منہ پر مارا۔ ملک عنایت نیچے گرا اور بے ہوش ہو گیا۔ فارم ہاؤس پر تمام ملازم اپنے اپنے کاموں میں لگے ہوئے تھے۔ شکیل تہمینہ بیگم کے کمرے میں فائل لیے کھڑا تھا۔ تہمینہ بیگم بیڈ سے ٹیک لگائے بیٹھی تھی۔ اب وہ کافی بہتر ہو چکی تھی۔ شکیل انہیں کاغذات پر سائن کرنے کے لیے مجبور کر رہا تھا، جبکہ وہ کہہ رہی تھی کہ پہلے انہیں ان کی بیٹی سے ملوایا جائے، اس کے بعد وہ کاغذات پر سائن کریں گی۔ اتنے میں دھڑ سے دروازہ کھلا، پولیس کمرے کے اندر داخل ہوئی۔ پولیس کو دیکھ کر شکیل دم بخود رہ گیا۔ سپاہیوں نے شکیل کو گرفتار کر لیا۔ ایس پی نے ایس ایچ او سے کہا، چند سپاہی کو لے کر پوری حویلی کی تلاشی لو۔ ایس ایچ او سپاہیوں کو لے کر حویلی کی تلاشی لینے چلا گیا، جبکہ دوسرے سپاہی شکیل کو گرفتار کر کے باہر لے گئے۔ ایس پی تہمینہ بیگم کے قریب آیا اور بولا، آپ ٹھیک ہیں؟ تہمینہ بیگم نے کہا، جی میں ٹھیک ہوں، مگر میری بیٹی۔ اسی اثناء میں حکمت کمرے کے اندر داخل ہوا۔ حکمت کو دیکھ کر تہمینہ بیگم حیران رہ گئی۔ اس سے پہلے کہ ان کے درمیان کوئی سوال جواب ہوتا، ایس پی کو فون آیا۔ اس نے بڑے متجسس انداز میں فون سن کر بند کیا اور تہمینہ بیگم سے بولا، مسز تہمینہ، عرفان آپ کے دیور ملک عنایت مل گئے ہیں۔ انہیں کسی نے بڑے قبرستان سے بے ہوشی کی حالت میں تھوڑی دیر پہلے ہسپتال پہنچایا ہے، اور میرے آفس کسی نامعلوم شخص نے ویڈیو بھیجی ہے جس میں ملک عنایت اپنے جرم کا اعتراف کر رہا ہے کہ اس نے اپنے بڑے بھائی ملک عرفان کی گاڑی کی بریکیں فیل کرائی تھی۔ مگر کس کے سامنے اعتراف کر رہا ہے؟ ویڈیو میں وہ شخص نظر نہیں آ رہا۔ یہ سن کر تہمینہ بیگم نے اپنے دل پر ہاتھ رکھ لیا۔ اسی دوران ایس ایچ او کمرے میں آیا اور بولا، سر ایک کمرے سے عالیہ بی بی بے ہوشی کی حالت میں ملی ہے، انہیں ہم نے گاڑی میں بٹھا دیا ہے، انہیں فوراً ہسپتال پہنچانا نہایت ضروری ہے۔ تہمینہ بیگم ابھی اٹھ نہیں سکتی تھی، بیٹی کا نام سنتے ہی بے چین ہو گئی۔ تہمینہ بیگم کو ویل چیئر پر ہسپتال پہنچایا گیا۔ عالیہ کو ڈاکٹر نے فوری طور پر ہسپتال میں داخل کر لیا۔ ملک عنایت کے جرم کا ثبوت ریکارڈنگ کے طور پر پولیس کے پاس موجود تھا۔ اس کی طبیعت بہتر ہوئی تو اسے پولیس نے گرفتار کر لیا۔ ملک سفیان کو سارے واقعے کا علم ہوا تو وہ فوراً پاکستان لوٹا۔ تہمینہ بیگم اور عالیہ واپس حویلی میں شفٹ ہو چکی تھی۔ تہمینہ بیگم نے بیٹے کی یونیورسٹی رابطہ کر کے بیٹے کو فوراً پاکستان بلا لیا۔ حکمت چھوٹے سے محلے کی جس مسجد میں رہ رہا تھا، اسے ملک عنایت کی گرفتاری کے بارے میں علم ہوا تو وہ بھی پولیس اسٹیشن پہنچ گیا۔ اس نے بھی اپنے جرم کا اعتراف کر لیا۔ ایس پی نے حیرت سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، تم تو کل ہمارے ساتھ تھے، کل تم نے یہ سب کیوں نہیں بتایا؟ وہ بولا، نہیں، میں تو آپ کے ساتھ نہیں تھا، میں تو خود روپوش تھا۔ آج مجھے اس سارے واقعے کا علم ہوا ہے تو میں آپ کے پاس آیا ہوں۔ ایس پی کو اس کی بات کا یقین تو نہیں ہوا، لیکن اس نے حکمت کو اعتراف جرم کے نتیجے میں سزا میں رعایت دلانے کا یقین دلایا۔ عالیہ حویلی کی پچھلی جانب باغ میں ٹہل رہی تھی کہ سفید رنگ کا وہی کبوتر آیا۔ عالیہ نے اسے دیکھتے ہی ہوا میں اپنا ہاتھ بلند کیا، لیکن اسے یہ علم نہیں تھا کہ یہ کبوتر سچ میں اس کے ہاتھ پر بیٹھ جائے گا۔ وہ خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھی۔ کبوتر چند لمحوں کے لیے اس کے ہاتھ پر بیٹھا اور پھر اڑ گیا۔ دوستو، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے اور اسے اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا۔ اور ہاں، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیجئے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اللہ حافظ۔